बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक ऐसे वाक़ये का जिक्र करने जा रहे हैं जो इंसानी तारीख़ का पहला सानहा है, पहला गुनाह, पहला फसाद और पहला कत्ल। ये वाक़या सिर्फ़ एक किस्सा नहीं, ये पूरी इंसानियत का आगाज़ है। ये दो रास्तों की कहानी है, एक रास्ता अल्लाह की इताअत का और दूसरा रास्ता सरकशी, जिद और हसद का। आज हम चलेंगे हज़ारों साल पीछे, जहाँ ज़मीन नई नई आबाद हो रही थी, जहाँ इंसान पहली बार अपने कदम जमा रहा था और जहाँ शैतान ने पहली बार इंसानी दिल को बहकाया। तो दोस्तों, आइए बग़ैर वक्त ज़ाये किए शुरू करते हैं इंसान की सबसे पहली, सबसे दर्दनाक और सबसे सबक-आमोज़ दास्तान। अल्लाह ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो उन्हें वो इज़्ज़त बख्शी जो फ़रिश्तों को भी हासिल न थी। फ़रिश्तों ने सजदा किया, अल्लाह ने इल्म अता किया और जन्नत में रिहाइश मिली। लेकिन फिर एक आज़माइश आई और आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर भेज दिया गया। ये बेदखली सज़ा नहीं थी, बल्कि इंसान की असल ज़िम्मेदारी की शुरुआत थी। ज़मीन, जहाँ मेहनत करना पड़ती है, जहाँ आज़माइशें हैं, जहाँ फ़ैसले इंसान खुद करता है और नतीजे भुगतता है। आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम एक नई ज़िंदगी शुरू करते हैं। ज़मीन पर हवा ताज़ा, दरख्त सब्ज़ और इंसान का नया सफ़र शुरू होता है। इसी ज़मीन पर आदम की औलाद पैदा होना शुरू हुई। हर हमल में एक बेटा और एक बेटी पैदा होती। वक्त के साथ नस्ल बढ़ती गई, यहाँ तक कि वो वक्त आया जब दो बेटे जवान हो चुके थे, हाबील और काबील। हाबील और काबील एक ही वालदैन, एक ही घर, एक ही तरबियत, लेकिन दो बिल्कुल मुख्तलिफ दिल। हाबील नरम मिजाज, अल्लाह से डरने वाला, शुक्रगुजार, निहायत आजिज़। वो जानवर पालता था, उसका दिल शफ़ाफ था, वो अल्लाह को राज़ी करने के लिए जीता था। हाबील गुस्से वाला, ज़िद्दी, हसद करने वाला, ख्वाहिशात का ग़ुलाम। वो खेती बाड़ी करता था लेकिन दिल में तकब्बुर था। यहाँ हमें पहला सबक मिलता है, घर एक हो सकता है लेकिन दिलों के रास्ते मुख्तलिफ होते हैं। एक दिल नूर से भरा, दूसरा दिल अंधेरों से। इस ज़माने में इंसान कम थे। अल्लाह का कानून था कि एक हमल के बेटे का निकाह अगले हमल की बेटी से और अगले हमल के बेटे का निकाह पहले हमल की बेटी से किया जाए। हाबील की बहन सादा थी, काबील की बहन ज़्यादा खूबसूरत। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हाबील का निकाह काबील की बहन से होना था और काबील का निकाह हाबील की बहन से। लेकिन यहाँ काबील के अंदर वो पहली चिंगारी पैदा हुई, वो चिंगारी जो आग बनकर भड़केगी। शैतान ने दिल में वसवसा डाला, तू अपनी बहन हाबील को क्यों दे? तू ज़्यादा हकदार है, तू बड़ा है, तू खूबसूरत बहन का मालिक है। तकब्बुर, हसद, ख्वाहिश, तीनों मिलकर काबील को बगावत की तरफ ले गए। काबील ने साफ इनकार कर दिया। हज़रत आदम ने कहा, बेटा, ये अल्लाह का हुक्म है, इसमें तुम्हारी मर्जी नहीं चल सकती, इताअत में ही खैर है। लेकिन काबील सुनने को तैयार ना था। इख्तिलाफ बढ़ गया तो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि दोनों बेटे कुर्बानी करें। जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वही हकदार समझा जाएगा। ये फैसला सिर्फ निकाह का नहीं था, ये दोनों भाइयों की नीयत का इम्तिहान था। वो अपने जानवरों में से बेहतरीन बकरी लाया, खूबसूरत, तंदुरुस्त, वो चीज़ जो उसे खुद अजीज़ थी। क्यों? क्योंकि वो जानता था कि अल्लाह वो अमल देखता है जो बेहतरीन नीयत से हो। काबील ने पड़ा हुआ, खराब, मामूली सा अनाज पेश कर दिया। दिल में ना नियत, ना इखलास, ना अल्लाह का खौफ। कुरान कहता है, अल्लाह परहेज़गार लोगों से कबूल करता है। सूरतुल माइदा 27। कुर्बानी पेश हुई, आसमान से आग उतरी। लोगों ने देखा, हाबील की कुर्बानी जल गई, कबूल हो गई। काबील की कुर्बानी 27 जूं की तू रह गई, रद्द हो गई। कबूलियत का ये मंजर काबील के दिल में अंगार बन गया। काबील चीख कर बोला, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा क्योंकि अल्लाह ने तेरी कुर्बानी ले ली और मेरी नहीं। हाबील ने नरमी से जवाब दिया,
اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھائے گا تو بھی میں تجھ پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ یہ جواب ایک نیچر کا، ایک ایمان والے کا، ایک متقی انسان کا جواب تھا۔ لیکن قابیل کا دل اندھا ہو چکا تھا۔ وقت گزرتا گیا، قابیل کا غصہ کم نہیں ہوا بلکہ بڑھتا گیا۔ ہر بار جب وہ حابیل کو دیکھتا اسے قربانی کا منظر یاد آتا، اسے وہ لمحہ یاد آتا جب آسمان نے حابیل کی نیت کا احترام کیا اور قابیل کی نیت کا پول کھول دیا۔ وہ جلاتا پچھتاتا نہیں، وہ حسد کرتا سمجھتا نہیں، وہ جلتا اور اس جلنے میں خود کو فنا کر رہا تھا۔ یہ وہی حسد ہے جس نے پہلے ابلیس کو گمراہ کیا تھا، اور اب یہی حسد پہلے انسان کو تباہ کر رہا تھا۔ ایک دن دونوں بھائی کھیت میں تھے، ہوا خاموش، فضا ویران اور ماحول میں ایک عجیب بھاری پن۔ قابیل کے دل میں شیطان نے آخری چنگاری بھڑکائی، مار دو اسے، یہی راستہ ہے۔ قابیل نے اپنے بھائی پر حملہ کر دیا۔ حابیل گرتے ہوئے کہتا رہا، بھائی اللہ سے ڈر، یہ ظلم نہ کر۔ لیکن قابیل کے کانوں پر جیسے پردے پڑ چکے تھے، اور یوں زمین پر پہلا خون بہا، پہلا انسان مارا گیا، پہلا قتل ہوا۔ زمین نے انسان کا پہلا گناہ دیکھا اور آسمان میں اس کی گواہی لی۔ قتل کے بعد قابیل کے اوسان خطا ہو گئے، لاش سامنے پڑی تھی، لیکن اب کیا کرے؟ دنیا میں پہلی بار کوئی مرا تھا، قبر کا تصور بھی ابھی وجود میں نہیں آیا تھا۔ قابیل حیران، پریشان، ڈرا ہوا اور بے بس کھڑا تھا۔ اللہ نے اس وقت انسان کو سکھانے کے لیے 2 کوے بھیجے۔ 2 کووں نے لڑائی کی، ایک مر گیا، دوسرا کوا زمین کھودنے لگا اور اپنے ساتھی کو دفن کر دیا۔ قابیل پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، ہائے افسوس، میں اس کوے سے بھی کم نکلا، میں اپنے بھائی کی لاش چھپانا بھی نہ جانتا تھا۔ پھر اس نے زمین کھودی اور حابیل کو دفن کر دیا۔ یہ انسان کی پہلی قبر تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے فرمایا، قیامت تک جو کوئی ناحق قتل کیا جاتا ہے اس کا ایک حصہ قابیل کے گناہ میں جاتا ہے، کیونکہ وہ پہلا قاتل تھا۔ صحیح بخاری۔ یعنی آج دنیا میں جو بھی قتل ہوتا ہے ان کا گناہ بانٹنے والا قابیل بھی ہوتا ہے۔ یہ اس جرم کی سنگینی ہے۔ یہ کہانی صرف تاریخ نہیں، آج ہماری زندگی کا آئینہ ہے۔ یہ انسان کو وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں انسانیت ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ بہترین عمل نہیں دیکھتا، بہترین نیت دیکھتا ہے۔ تکبر انسان کو شیطان کے راستے پر ڈال دیتا ہے۔ گھر کے اندر کے حسد سب سے خطرناک ہوتا ہے، جیسا کہ قابیل حابیل سے جلتا تھا۔ گناہ کا اثر خاندانوں اور نسلوں تک جاتا ہے۔ قابیل کا گناہ آج تک جاری ہے۔ تشدد کا آغاز نفسیاتی کمزوری سے ہوتا ہے۔ قابیل پہلے دل سے مرا، پھر اس نے دوسروں کو مارا۔ اللہ کا حکم انسان کی خواہش سے بڑا ہے۔ جو اطاعت کرے گا وہ کامیاب، جو سرکشی کرے گا وہ تباہ۔ دوستو، حابیل اور قابیل کا واقعہ دنیا کا پہلا واقعہ ہونے کے باوجود آج بھی ہمارے درمیان روز پیش آتا ہے۔ ایک بھائی دوسرے سے جلتا ہے، ایک دوست دوسرے کی کامیابی سے پریشان ہوتا ہے، ایک شخص حسد میں آ کر ظلم کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کہتا ہے، حسد کرنے والے کے شر سے پناہ مانگو۔ آئیے دعا کریں۔ اللہ ہمارے دلوں سے حسد، تکبر اور ضد ختم کرے، ہمیں حابیل جیسی نرمی، خوف خدا اور تقوی عطا کرے، اور ہمیں قابیل کی راہ سے محفوظ رکھے۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور کمنٹس میں بتائیں کہ اگلی ویڈیو کس موضوع پر چاہتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔